नाज़रीन ग्रामी, दुनिया में सिर्फ 7 ही ऐसे मुमालिक हैं जिन पर कोई भी बुरी नज़र नहीं डाल सकता। इस मुमालिक की सफ में तीसरे नंबर पर आपके हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान का नाम आता है, जो अपनी डिफेंस इंडस्ट्री की वजह से अब तीसरे नंबर पर मौजूद है। तो दोस्तों, आइए देखते हैं पाकिस्तान के वो हथियार जिन्हें देखकर दुश्मन पाकिस्तान पर कभी भी मैली नजर नहीं डाल सकता। और इन हथियारों का जिक्र करने से पहले मैं आप लोगों से सिर्फ इतनी गुजारिश करना चाहूँगा कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप लोगों को मुकम्मल और सही मालूमात का इल्म हो सके। नाज़रीन ग्रामी, नंबर 5 पर आता है स्पाडा 2008 डिफेंस सिस्टम। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये ऐसा डिफेंस सिस्टम है जो बाहर से आने वाले रॉकेट, मिसाइलों और जहाज़ों को फिजा में ही मार गिराने की सलाहियत रखता है। ये मिसाइल सिस्टम लॉन्ग और शॉर्ट रेंज दोनों मिसाइलों के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। इस डिफेंस सिस्टम का रेडार इंतहाई ताकतवर है। इसका रेडार 60 किलोमीटर के अंदर ऑब्जेक्ट की 3D पिक्चर हासिल करने में कामयाब हो जाता है और फिर टारगेट स्क्रीन पर साफ दिखाई देता है। इसमें दौरे हाजिर की जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज इस्तेमाल की गई हैं और ये हर तरह के मौसम में काम करने की सलाहियत रखता है। ये सिस्टम 2000 किलोमीटर की दूरी से ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करता है और 60 किलोमीटर की दूरी पर से स्क्रीन पर शो कर देता है। नाज़रीन ग्रामी, इसमें एक सिस्टम काम करता है। इसका रेडार इंतहाई अहमियत का हामिल है। इसका रेडार सिस्टम इतना खतरनाक समझा जाता है कि ये किसी फाइटर जेट को भी हैक कर सकता है। इसके साथ साथ प्लेन के अंदर मौजूद रेडियो को हैक करने के बाद पायलट की गुफ्तगू को सुनकर ये भी बता सकता है कि ये त्यारा मुल्की हदूद में किस निस्बत से दाखिल हुआ है और इसका इरादा क्या है। ये 25 किलोमीटर पर अपना सुपरसोनिक मिसाइल फायर करके टारगेट को फिजा में ही तबाह कर सकता है। नाज़रीन, नंबर 4 H2SO एंड H4SO। नाज़रीन ग्रामी, पाक फिजाइया के ये दो अहम हथियार हैं। एंड H4SO 2 पाकिस्तानी साख्ता जदीद तरीन गाइडेड बम हैं जिन्हें लड़ाका हथियारों से इस्तेमाल यानी फायर किया जाता है। ये बम फिजा से जमीन पर मार करते हैं और इन दोनों बमों को पाकिस्तान के इदारे नेस्कोम ने पाक फिजाइया की मदद से बनाया है। H2SO की रेंज 60 किलोमीटर है, जबकि H4SO की रेंज 120 किलोमीटर है। इन दोनों बमों का गाइडेड सिस्टम इंतहाई जदीद तरीन इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इंफ्रारेड होमिंग है। दोनों हथियारों को मुस्तकबिल की दिफाई जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए तैयार किया गया है। दोनों बम इस तरह बनाए गए हैं कि दुश्मन के रेडारों को धोखा देने की सलाहियत रखते हैं। H2SO एंड H4SO को 2003 में पाकिस्तान के हथियारों में शामिल किया गया, यानी पाक फिजाइया के हवाले किया गया था। ये जदीद बम पाकिस्तान के लड़ाका हथियारों मिराज, JF-17 थंडर ब्लॉक 1 और ब्लॉक 2 से इस्तेमाल किए जा सकते हैं। नाज़रीन, नंबर 3 HQ-9A डिफेंस सिस्टम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, HQ-9A डिफेंस सिस्टम पाकिस्तान का सबसे लंबी दूरी तक मार करने वाला डिफेंस सिस्टम है, जो कि कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम के जरिए काम करता है। इसका एक कमांड सेक्शन होता है और मल्टीपल रेडार मुख्तलिफ पोजीशन पर होते हैं और ये खास तौर पर बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल के लिए बनाया गया है। ये 4.2 मैक की सुपरसोनिक स्पीड से टारगेट को तबाह करने की सलाहियत रखता है और इसकी फाइटिंग रेंज 2000 किलोमीटर तक है। ये फायर होने के बाद सुपरसोनिक स्पीड से दुश्मन को जा लेता है और सामने आने वाले हर टारगेट को तबाह कर देता है। ये भारत के ब्रह्मोस मिसाइल और अग्नि 5 को भी तबाह करने की सलाहियत से माला माल है। नाज़रीन, नंबर 2 F-22 प्री फ्रिगेट। नाज़रीन ग्रामी, पाक बहरिया के दस्ते में बरतानवी साख्ता अमेज़न क्लास की फ्रिगेट अपग्रेड करने के बाद अब पाकिस्तान ने चीन से जदीद तीन फ्रिगेट्स F-22P की मुकम्मल टेक्नोलॉजी हासिल करने का मुआहदा कर लिया है। इस किस्म की 2 फ्रिगेट्स चीन ही तैयार करेगा, जिसके दौरान पाकिस्तान के माहिरीन और इंजीनियर्स मुकम्मल तरबियत हासिल करेंगे कि किस तरह फ्रिगेट साजी की जाती है। और इस दौरान कराची शिप यार्ड में फ्रिगेट साजी का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर कायम किया गया था। 2007 के आखिर तक पहला फ्रिगेट F-22 पाक बहरिया के हवाले कर दिया गया, जबकि दूसरा फ्रिगेट 2009 में पाकिस्तान को दिया गया। फिर 2013 तक कम से कम 2 से 4 फ्रिगेट्स पाकिस्तान में तैयार किए गए, जबकि इसके बाद कराची शिप यार्ड में इस नौयत की 4 अव्वल फ्रिगेट्स तैयार की गई। F-22 का कुल वजन 2250 टन है। इसकी कुल लंबाई 260 मीटर है। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, इसकी ज्यादा से ज्यादा रफ्तार 32,000 समंदरी मील फी घंटा है।
اس میں ایک بار ایندھن بھرنے کے بعد یہ 4000 کلومیٹر تک فاصلہ طے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس پر نصب آلات میں سطح سے سطح پر مار کرنے والے اینٹی شپ میزائل 806 کی تعداد میں شامل ہیں، جبکہ درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے طیارہ شکن میزائل HQ-7 بھی نصب ہے۔ اس کے علاوہ 1100 mm کی 2 گن اور 137 mm کی طیارہ شکن گن بھی نصب کی گئی ہے۔ فریگیٹس کے علاوہ ایک چینی ساختہ Z9 ہیلی کاپٹر بھی آس پاس موجود رہتا ہے، جس سے آبدوز شکن کے لیے گہرائی میں پھٹنے والے گولے اور اینٹی شپ میزائل فائر کیے جا سکتے ہیں۔ اس پر ایک چینی ساختہ ریڈار سسٹم اور اس کے علاوہ ریڈار ہومنگ سسٹم اور دشمن کے ریڈار کو جیم کرنے کے لیے الیکٹرونک آلات بھی نصب کیے گئے ہیں۔ دوستو، پاکستان چینی ساختہ ریڈار کی بجائے فرانس کی کمپنی تھامس کا بنا ہوا ریڈار سسٹم استعمال کر رہا ہے۔ ناظرین، نمبر 1 ساب 2000۔ ناظرین گرامی، یہ ایک ایسا ایئر کرافٹ ہے جس کو آپ اڑتا ہوا ایئر ڈیفینس سسٹم کہہ سکتے ہیں، جس سے یہ سمندر میں آنے والے دور دراز سرحد پار سے بھی کئی غیر فطری چیزوں کو دیکھ کر جلد از جلد معلومات کمانڈ سینٹر کو پہنچا سکتا ہے۔ دوستو، آپ نے سنا ہوگا کہ پاکستان نے 1965 میں انڈین ریڈار کو کس طرح تباہ کیا تھا۔ اس لیے جب کوئی بھی ملک کسی ملک پر حملہ کرتا ہے تو اس کا سب سے پہلا ٹارگٹ یہی ہوتا ہے کہ پہلے اس ملک کا ریڈار سسٹم تباہ کیا جائے۔ لیکن پاکستان کا ساب 2000 ریڈار کسی ایک جگہ پر نہیں ہوتا۔ ساب 2000 ریڈار کی رینج دوسرے تمام زمینی ریڈار سے بہت زیادہ ہے۔ یہ دشمن کے علاقے میں گھس کر سینکڑوں کلومیٹر تک دشمن کی نقل و حرکت کو دیکھ سکتا ہے۔ یہ سویڈن کی ایجاد ہے اور پاکستان کے پاس کافی تعداد میں موجود ہیں۔ معزز دوستو، اس کے اوپر اس کا ایک لمبا سا اینٹینا بھی لگا ہوتا ہے، جس میں سینکڑوں چھوٹے چھوٹے اینٹینے لگے ہوتے ہیں، جن پر ایک اینٹینا فریکوینسی پر کام کرتا ہے۔ اسی وجہ سے اس ریڈار کا کام جیم نہیں کیا جا سکتا۔ یہ طیارہ ایک ہی وقت میں تمام زمینی اور سمندری جہازوں کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے۔ معزز دوستو، پاکستان کی حدود میں صرف اور صرف 2 ساب 2000 پورے پاکستان کی سمندری اور زمینی حدود کو کور کر سکتے ہیں، مگر پاکستان کے پاس ضرورت سے کہیں زیادہ ساب 2000 سسٹم موجود ہیں، جن کی تعداد تقریباً 15 کے قریب ہے۔ براق ڈرون، ناظرین گرامی، نیسکوم کمپنی کا تیار کردہ دنیا کا وہ واحد جدید ترین UAV ڈرون ہے جو کہ پاکستان نے خود تیار کیا ہے، جس کی تیاری سے پاکستان دنیا کا چوتھا ملک بن گیا ہے جس نے ایسے ہی ڈرون اپنے ملک میں تیار کر لیے ہیں، جس سے وہ دشمن کی جاسوسی کرنے کے ساتھ ساتھ براق ڈرون کامیابی سے 2 لیزر گائیڈڈ میزائل فائر کر کے ٹارگٹ کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، یہ ڈرون 2015 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کرنے کی اہلیت رکھتا ہے۔ یہ ڈرون سٹیلتھ ٹیکنالوجی سے بھی لیس ہے اور رات میں بھی دن کی طرح ہی دیکھتے ہوئے دشمن کو نیست و نابود کرنے کی صلاحیت سے مالا مال ہے۔ یہ ریڈار پر نظر نہیں آتا، اس لیے اسے سرجیکل سٹرائک کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور اپنے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے کمنٹ سیکشن میں پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد اور اپنے گمنام ہیروز کو سلام ضرور کمنٹ کیجئے گا، اور ساتھ ہی ساتھ نعرہ تکبیر اللہ اکبر ضرور لکھیے گا۔ تو دوستو، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔